बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक दरवेश ने हज पर जाने का इरादा किया। इन्हें मालूम हुआ कि एक अल्लाह के बुजुर्ग भी हज पर जा रहे हैं। क्यों ना मैं इनके साथ ही हज पर चला जाऊं और इनके साथ रहकर वक्त भी अच्छा गुजार पाऊंगा और इनकी सोबत में रहकर काफ़ी दिली सुकून भी मिलेगा। दरवेश बुजुर्ग के पास चले आए और आकर इनसे फरमाने लगे कि मैंने सुना है आप इस बार हज पर जा रहे हैं। बुजुर्ग ने जवाब दिया कि जी हाँ, मैं जा रहा हूँ। तो दरवेश ने कहा कि हम दोनों इकट्ठे चलते हैं। बुजुर्ग ने दरवेश की बात मान ली। फिर बुजुर्ग ने दरवेश से कहा कि सफ़र काफ़ी लंबा है, हमें दोनों में से एक को अमीर हाकिम होना चाहिए ताकि सारे काम अच्छी तरह से पूरे किए जा सकें और इनमें कोई खलल ना आए। इसलिए बेहतर है कि हमें अपना एक अमीर हाकिम चुन लेना चाहिए। दरवेश ने बुजुर्ग से फरमाया कि आपने ठीक कहा कि काम की देखभाल के लिए एक बंदा अमीर होना चाहिए। अब मेरे अमीर आप हैं। बुजुर्ग ने दरवेश की बात तस्लीम कर ली और दरवेश से कहने लगे कि अब आप मेरे मती हो, मैं आपको जो भी बात कहूँगा वो आपको मानना पड़ेगी और मेरे हुक्म पर अमल करना पड़ेगा। दरवेश ने हामी भर ली। अब इन दोनों ने सफ़र शुरू कर दिया। काफ़ी दूर तक चलने के बाद एक जगह पर जाकर बैठ गए। यहाँ पर बुजुर्ग ने दरवेश से कहा कि आप यहाँ पर बैठ जाएं, मैं कुछ देर तक आता हूँ। बुजुर्ग पानी की तलाश में चले गए। कुछ देर बाद ये अपने साथ पानी लेकर आ गए। फिर इन्होंने लकड़ियाँ इकट्ठा करना शुरू कर दी और लकड़ियाँ इकट्ठी करके ले आए। यहाँ पर आकर इन्होंने आग जलाई और आग जलाकर खाना पकाना शुरू कर दिया। अब इनकी राह में जो भी काम आता था ये खुद ही उठकर चले जाते थे और काम करके वापस आ जाते थे, पर इन्होंने दरवेश को कुछ भी नहीं कहा। दरवेश ये सारा मंजर देख रहे थे कि बुजुर्ग ने मुझे किसी भी काम के बारे में नहीं बताया, पता नहीं ये क्या माजरा होगा, जबकि ये खुद ही खाना पकाते और सारा काम करते रहे। दरवेश बुजुर्ग से कहने लगे कि मुझे कोई काम बता दीजिए ताकि मैं जाकर कोई काम कर आऊं, हमें भी कुछ खिदमत का मौका दीजिए, आप मेरे अमीर हो, मुझे आपके हुक्म पर अमल करना है। बुजुर्ग ने फरमाया कि क्या आपको मालूम है हम दोनों में पहले ये बात तय हो चुकी थी कि मैं ही अमीर हूँ और आपको मेरे हुक्म पर अमल करना पड़ेगा, इसलिए मैं आपको काम ना करने का हुक्म देता हूँ। आप यहीं पर बैठे रहें। कुछ ही देर में खाना पक कर तैयार हो गया। फिर इन दोनों ने खाना खाया और खाना खाने के बाद अपना सफ़र जारी कर दिया। कुछ दूर जाने के बाद रात होने लगी। मौसम भी काफ़ी सख्त ख़राब हो चुका था। कुछ ही देर बाद बारिश शुरू हो गई। बुजुर्ग ने अपना लबादा उतारा और उतार कर दरवेश के ऊपर डाल दिया। जब आपने देखा कि बारिश रुकने का नाम नहीं ले रही तो बुजुर्ग ने लबादा उठाकर दोनों किनारों से पकड़कर इनके ऊपर साया किए खड़े रहे ताकि बारिश दरवेश को तंग न कर सके। दरवेश भी इस बारिश से महफूज रहे। अब दरवेश ये सारा अमल देखकर शर्मशार हुए कि मेरे अमीर होकर भी मेरे साथ इतना अच्छा बर्ताव कर रहे हैं जैसे मैं अमीर हूँ। खैर, जैसे तैसे करके सुबह हुई तो दरवेश ने बुजुर्ग से फरमाया कि आज मैं अमीर बनूंगा और आप मेरे मती बनेंगे। बुजुर्ग ने फरमाया कि ठीक है, मुझे मंजूर है, आज आप ही अमीर बन जाएं। इन दोनों ने अपना सफ़र जारी रखा। कुछ दूर जाकर एक जगह पर पड़ाव डाल दिया। यहाँ पर बैठकर दरवेश काम करने लगे। तो जैसे ही बुजुर्ग ने दरवेश को काम करते हुए देखा तो इन्होंने इनका हाथ पकड़ लिया। अब अमीर तो दरवेश बन चुके थे। तो दरवेश ने बुजुर्ग से फरमाया कि ये आप क्या कर रहे हैं, मैं आपको काम न करने का हुक्म देता हूँ, आप एक तरफ जाकर बैठ जाएं। बुजुर्ग फरमाने लगे कि नहीं, मैं ये काम करूँगा क्योंकि आप मेरे अमीर हैं, आप एक तरफ बैठ जाएं। दरवेश ने फरमाया कि नहीं, मैं तुम्हें काम ना करने का हुक्म देता हूँ, आप मेरी नाफरमानी कर रहे हैं। बुजुर्ग ने फरमाया कि नहीं, नाफरमानी ये है कि आप अपने अमीर हाकिम से काम करवाएं, आपको मती के होते हुए काम करने की कोई ज़रूरत नहीं है। फिर इस तरह बुजुर्ग दोबारा काम करने लगे। अब मक्का मुआज़मा पहुँचने तक बुजुर्ग इनके साथ ऐसा ही बर्ताव करते रहे। जब दरवेश मक्का मुआज़मा पहुँचे तो शर्मशार होकर बुजुर्ग से अलग हो गए। आपने फरमाया कि बेटा, दोस्तों के साथ
آپ کو ایسی محبت رکھنی چاہیے جیسا کہ میں نے آپ کے ساتھ رکھی ہے۔ جو اللہ تعالیٰ کے خاص بندے ہوتے ہیں وہ اپنے آپ کو خدمت خلق میں اپنائے رکھتے ہیں اور ان کے اندر مغروریت نام کی کوئی چیز نہیں ہوتی۔ اس سے معلوم ہوتا ہے جو امیر و حاکم ہوتا ہے وہ رعایا کا خادم ہوتا ہے۔ ایک آدمی کی بیٹی تھی، یہ کافی دنوں سے بیمار تھی۔ اس بندے کو شہد کی ضرورت تھی تو یہ ایک بندے کے پاس چلا آیا اور آ کر اس سے کہنے لگا کہ بھائی مجھے تھوڑا سا شہد دے دو، میری بیٹی کافی دنوں سے بیمار ہے، اس کی بیماری دور ہو جائے گی۔ اس نے کہا کہ میرے پاس شہد نہیں ہے، تم ایک کام کرو، ایک امیر تاجر کا قافلہ آ رہا ہے، اس کے پاس چلے جاؤ، وہاں پر جا کر اس سے تم شہد مانگنا، وہ تمہیں شہد دے دیں گے۔ یہ آدمی اس قافلے کی طرف چلا آیا۔ یہاں پر آ کر اس نے لوگوں سے پوچھا کہ اس قافلے کا مالک کون ہے، تو لوگوں نے بتایا کہ اس قافلے کا مالک وہ سامنے کھڑا ہوا ہے۔ قریب آ کر اس نے تاجر کو دیکھا تو یہ کافی خوبصورت اور پیارا بندہ تھا، اس کے چہرے سے نور پھیل رہا تھا۔ اس نے ان کے پاس جا کر کہا کہ بھائی میری بچی کافی دنوں سے بیمار ہے، اسے شہد کی ضرورت ہے، مہربانی کر کے آپ مجھے شہد دے دیں۔ اس تاجر نے جب یہ بات سنی تو اسی وقت اس نے اپنے غلام کو بلایا اور بلا کر اس سے کہا کہ جاؤ اسے ایک مٹکا شہد کا اٹھا کر دے دو۔ غلام نے کہا کہ آقا اگر میں ایک مٹکا اونٹ سے اتار کر اس کو دے دوں تو اونٹ کا وزن برابر نہیں رہے گا، اس لیے اس کو ایک مٹکا کیسے دے دوں؟ تو پھر آقا نے کہا کہ چلو تم ایسے کرو، دونوں مٹکے ہی اسے اونٹ سے اتار کر دے دو۔ اس پر غلام نے جواب دیا کہ آقا میں دونوں مٹکے اس کو کیسے اتار کر دے دوں، یہ کیسے اٹھا پائے گا، وہ تو کافی وزنی ہے۔ پھر آقا نے جواب دیا کہ چلو تم ایک کام کرو، مٹکوں کے ساتھ ہی اس آدمی کو اونٹ بھی دے دو۔ جب غلام نے یہ بات سنی تو اسی وقت دوڑ لگا دی اور جا کر اونٹ لے آ کر اس کے حوالے کر دیا۔ اس غریب آدمی نے تاجر کو دعائیں دینا شروع کر دیں اور شہد سمیت اونٹ لے کر چلا گیا۔ اب آقا نے غلام سے پوچھا کہ مجھے تمہاری ایک بات سمجھ نہیں آئی، جب میں نے تمہیں کہا کہ ایک مٹکا اٹھا کر اس کو دے دو تو تم یہیں پر ٹھہرے رہے، پھر میں نے تمہیں دونوں مٹکوں کو اٹھا کر دینے کا کہا پر پھر بھی تم یہیں پر ٹھہرے رہے، اس کے بعد میں نے تمہیں کہا کہ اونٹ سمیت مٹکے بھی دے دو تو تم نے دوڑ لگا دی اور جا کر اسی وقت اونٹ لے آ کر اس کو دے دیا۔ غلام نے جواب دیا کہ آقا میں آپ کی سخاوت دیکھ کر گھبرا گیا تھا، جب آپ نے کہا کہ اونٹ سمیت مٹکے بھی دے دو، اگر میں اس پر کوئی اعتراض کرتا تو پھر آپ کہہ دیتے کہ تم بھی اس کے ساتھ چلے جاؤ، اس لیے میں نے سوچا کہ بہتر ہے اونٹ کے ساتھ ہی مٹکے دے دیتا ہوں، اسی لیے میں نے جلدی سے آ کر اس کو اونٹ دے دیا۔ آقا نے کہا تو بہتر تھا نا، تم آزاد ہو جاتے، تمہیں مجھ سے آزادی مل جاتی۔ تو اس پر غلام نے جواب دیا کہ نہیں آقا میں آزاد نہیں ہونا چاہتا تھا، کیونکہ آپ کو مجھ جیسے تو کئی ہزاروں غلام مل جائیں گے پر مجھے آپ جیسا آقا نہیں ملے گا۔ کیا آپ جانتے ہیں یہ آقا کون تھے؟ یہ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے، جن کی سخاوت کے قصے آج بھی کتابوں میں سنہری حروف میں لکھے ہوئے ہیں۔ مزید اچھی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ شکریہ۔